अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट के इंतखाबात होने जा रहे हैं 21 जुलाई को, और बहुत बड़ी ख़बर यह है उसमें कि हार्स ट्रेडिंग ख़रीदो फ़रोख्त मेंबरान की जो है वो शुरू कर दी गई है। उस पर वर्किंग इस वक्त तेज़ी के साथ चल रही है। खैबर पख्तूनख्वा वो सूबा है जो सेनेट के स्पेशली जो इंतखाबात होते हैं, माजी में भी ये होता रहा है। जब कबायली इलाके थे उस वक़्त कबायली इलाकों के जो सेनेटर मुंतखब होते थे वो क्योंकि कबायली इलाकों के 12 जो MNAs होते थे वो उनको मुंतखब करते थे। उस वक़्त तो अन्नी मचाई हुई थी उन्होंने। एक सेनेटर यानी MNAs का ग्रुप ख़रीदता था। MNAs के ग्रुप बनते थे कि भाई हम एक फ़लाँ सेनेटर को वोट देंगे, उनके साथ बोली लगती थी और ये सारा सिलसिला इस तरह ये मीडिया में ख़बरें रिपोर्ट होती रही हैं, और इनकी आपस में लड़ाइयाँ झगड़े भी होते रही हैं पेमेंट के मामले पर। खैबर पख्तूनख्वा के जो कबायली इलाकों के MNAs हैं, अब कबायली इलाके हो गए ज़म सूबे में, तो उसके बाद उनकी इजारादारी टूट गई क्योंकि वो सूबे का हिस्सा हो गए। कबायली इलाकों के अलग MNA जो हैं वो सेनेटर अब मुंतखब नहीं करते। अब लेकिन उसके बावजूद खैबर पख्तूनख्वा के जो सेनेटर्स का इंतखाब होता है वो पिछले कई सालों से हमने देखा है, जब भी इलेक्शन हुए हैं, आम इलेक्शन में भी बोलियां लग रही होती हैं, वीडियोज़ मंजर आम पर आ रही होती हैं कि भाई इतने सारे ढेर सारे पैसे पड़े हैं और डील कर रहे हैं। MPs बैठे हैं, हजरात गुजरा बैठे हैं, वो डील कर रहे हैं। ये वीडियोस भी आई हैं सामने। अभी भी आज मेरी पेशावर में बात हुई सीनियर सहाफ़ियों से, उन्होंने बताया कि भाई अभी आज कल पीपल्स पार्टी ने बड़ी वर्किंग शुरू कर दी है। पीपल्स पार्टी का जो मामला डील कर रहा है वो हैं गवर्नर, हमारे यार दोस्त खैबर पख्तूनख्वा के फैसल करीम कुंडी। वो PTI के MPAs के साथ राब्ते में हैं। मेरे पास तो कुछ के नाम भी आए हैं कि किन किन के साथ मामलात तय कर दिए गए हैं, बल्कि या हो चुके हैं या होने वाले हैं। लेकिन मैं नाम किसी का नहीं लूँगा फ़िलहाल, जब तक कि चीज़ें सामने नहीं आती, क्लियर नहीं होती। खुद ब खुद एक्सपोज हो जाएंगे। जो वोट नहीं देगा PTI का PTI को तो, और पीपल्स पार्टी को वोट देगा, पैसों पे वोट देगा, उसकी खबर छुपती नहीं है। तो बहरहाल ये PTI को भी शुकूक व शुबात हैं। मैंने फिर पता किया कि भाई वज़ीर आला क्या कर रहे हैं इस हार्स ट्रेडिंग को, ख़रीदो फ़रोख्त को रोकने के लिए। सूबाई हुकूमत, वज़ीर आला कोई कोशिश कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि वो बेबस हैं, और अभी से कुछ MPs जो हैं वो गायब हैं, मंजर आम पर नहीं है, अंडरग्राउंड है। अभी से जो अंडरग्राउंड PTI के इजलासों में भी नहीं जा रहे। PTI का इजलास बुलाया जाता है तो उनमें वो नज़र नहीं आ रहे, तो उनके लिए शुकूक व शुबात ये ज़ाहिर किए जा रहे हैं कि ये बिक चुके हैं और इन्होंने अपना वोट जो है वो बेच दिया है। पीपल्स पार्टी का क्या है? पीपल्स पार्टी के 11 अरकान हैं, 20 MPs जो हैं वो मुंतखब करेंगे एक सेनेटर को, यानी 20 वोट चाहिए। 19 वाला भी हो जाएगा, 18 वाला भी हो सकता है, 16-17 वाला भी हो सकता है, लेकिन वो पॉइंट्स पे होता है। सेनेट का इलेक्शन थोड़ा टेक्निकली होता है। तो नून लीग के तो हैं 15, JUI के हैं 19। JUI को तो जनरल आसानी से आ सकता है, जनरल सेनेटर जो है, जनरल नशिस्त वाला, और JUI का एक टेक्नोक्रेट भी आ सकता है, आ जाएगा, बल्कि आ सकता है नहीं, आ जाएगा, ये कंफर्म है। पीपल्स पार्टी का मौलाना के पास गए हैं ना, पीपल्स पार्टी का डेलीगेशन भी, नून लीग का डेलीगेशन भी, तो मौलाना ने इनको कहा है कि पीपल्स पार्टी का एक खातून सेनेटर आ सकती है, जनरल नहीं आ सकता 11 नशस्तों पे, लेकिन पीपल्स पार्टी कह रही है कि हमारा तो आएगा। और मुझे यकीन है कि पीपल्स पार्टी जनरल भी निकाल लेगी, चाहे मौलाना नहीं भी चाह रहे। क्यों? क्योंकि भाई लक्ष्मी का मामला चल रहा है, और जरदारी साहब जब जिंदा हैं तो बस बात ख़त्म हो गई। बज़ाहिर फैसल करीम कुंडी कर रहे हैं डील, मुबैना तौर पर जो डील है वो फैसल करीम कुंडी है सामने, लेकिन
بیک پہ زرداری صاحب ہیں. اب وہ صدر مملکت ہیں, صدر مملکت جا کر KPK میں تو نہیں بیٹھیں گے نا سینٹ کے انتخابات کے لیے, کنڈی صاحب کو آگے کیا ہوا ہے. تو زرداری صاحب سینٹ کے 2 ممبران جو ہیں وہ منتخب کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے. زرداری صاحب نے روبینہ خالد کو اور طلحہ محمود کو, ان 2 کو ٹکٹ دیا ہے کہ یہ 2 سینیٹر ہوں گے. خواتین کی نشست پہ ہوں گی میڈم روبینہ خالد اور طلحہ محمود صاحب. جنرل نشست پہ, جنرل نشست PTI پیپلز پارٹی اس طرح نکال سکتی ہے, 11 اپنے ہیں, باقی 5-6 جو ضرورت ہوگی وہ PTI کے خرید لیں گے. تو یہ ہارس ٹریڈنگ, میں نے پھر یہ بھی پوچھا, میں نے کہا یار ہارس ٹریڈنگ ہر صوبے میں ہو رہی ہوتی ہے, ہر الیکشن میں ہو رہی ہوتی ہے, یہ چیزیں ہوتی رہتی ہیں, لیکن بدنام سب سے زیادہ خیبر پختونخوا کیوں ہوتا ہے؟ تو خیبر پختونخوا بدنام واقعی ہی ہوتا ہے. اس میں بہت سارے جو وجوہات ہیں وہ بتائی جا رہی ہیں, لیکن ایک وجہ لین دین میں گڑبڑ کرنا, پیسے وقت پہ نہ دینا, یہ اس وجہ سے بھی ان کے معاملات خراب ہو جاتے ہیں, بگڑ جاتے ہیں. تو بہرحال ہارس ٹریڈنگ بڑے پیمانے پہ ہونے کا امکان ہے. 21 جولائی کو ہونے جا رہے ہیں الیکشن, اور پھر الیکشن بھی پہلے تو متنازع سمجھے جا رہے تھے کہ پتہ نہیں ہوں گے یا نہیں ہوں گے, ملتوی نہیں ہوں گے, کیا ہوگا, کیونکہ اسپیکر حلف نہیں لے رہا تھا, ابھی بھی نہیں لے رہا. اسپیکر کہہ رہا ہے کہ میرے بس کی بات نہیں ہے. فیصل کریم کنڈی سے آج میری بات ہوئی تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے اسمبلی کا اجلاس بلانا, یہ صوبائی اور حلف دلوانا ممبران سے, یہ صوبائی حکومت اپنی ذمہ داری پوری کرے. تو یہ آج پھر الیکشن کمیشن نے خط لکھا ہے, سیکٹری الیکشن کمیشن نے صوبائی جو سیکٹری ہیں اسمبلی کے, ان کو خط لکھا ہے کہ بھئی جس دن الیکشن ہونا ہے سینٹ کا 21 جولائی کو 10 بجے الیکشن ہوگا, آپ اسی دن سیشن بلائیں پہلے 8 بجے, اور 8 بجے ممبران سے حلف لے لیں. وہ بھی تو اسپیکر نہیں لینا ہے نا, جو اسپیکر ابھی نہیں لے رہا تو وہ اس دن کیوں لے گا, یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی بات. تو پھر میں نے فیصل کریم کنڈی سے پوچھا اگر اسپیکر اس دن بھی حلف نہ لے تو پھر قانونی طریقہ کیا ہے, کیونکہ وہ گورنر ہے, گورنر کے پاس بھی بہت سارے اختیارات ہوتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ جی یہ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ فیصلہ کریں گے, وہ کسی کو حکم جاری کریں گے, سیکٹری سینٹ کو, سیکٹری صوبائی اسمبلی کو کرتے ہیں, وزیر اعلیٰ کو کرتے ہیں, یا گورنر کو کرتے ہیں, جس کو بھی کرتے ہیں, بہرحال وہ حکم جاری وہی کریں گے, چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ. تو یہ ہے کہانی خیبر پختونخوا کی. ہارس ٹریڈنگ بھی چل رہی ہے, وہاں پہ حلف نہیں لیا جا رہا ممبران سے. مولانا فضل الرحمان آج پشاور گئے, اور ظاہر ہے مولانا کی آنیاں جانیاں اب ہوگی, کیونکہ مولانا کے بھی 2 سینیٹر یقینی طور پر کنفرم ہیں کہ, اور نون لیگ کا ایک جنرل تو پکا ہے, یعنی اپوزیشن کی 4 سے 5 کم از کم سینیٹر آ سکتے ہیں. ہو سکتا ہے 6 بھی نکال لیں. جس طرح کی ہارس ٹریڈنگ کی خبریں آ رہی ہیں یا اطلاعات موصول ہو رہی ہیں, تو اس میں سے لگ رہا ہے کہ اپوزیشن ہو سکتا ہے 6, کیونکہ 11 سینیٹر ہیں ٹوٹل. PTI 5-6 PTI آرام سے لینے چاہیے, لیکن اگر PTI کے لوگ دھوکہ کرتے ہیں اپنی پارٹی کے ساتھ, جو پارٹی کو خود کو بھی شکوک و شبہات ہیں اپنے ممبران پر, تو پھر PTI نقصان میں زیادہ جا سکتی ہے, اپوزیشن زیادہ فائدے میں جا سکتی ہے. تو بہرحال سیاست گیو اینڈ ٹیک کی گیم ہوتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. سیاسی جماعتیں اپنے آپس میں اتحاد کر رہی ہوتی ہیں, گیو اینڈ ٹیک کر رہی ہیں, وہ تو ٹھیک ہے, لیکن جو خرید و فروخت والا معاملہ ہے وہ اچھا نہیں ہے, اور اچھا نہیں سمجھا جاتا اس کو کہ بھئی ہارس ٹریڈنگ نہیں ہونی چاہیے, اور یہ روایتیں بڑی سیاسی جماعتیں جو ہیں ہماری وہ خود ہی ڈال رہی ہوتی ہیں. امید پروگرام پسند آیا ہوگا, اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی, تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.